शोला हूँ भड़कने की गुजारिश नहीं करता, शोला हूँ भड़कने की गुजारिश नहीं करता, सच मुंह से निकल जाता है कोशिश नहीं करता, लहरों से लड़ा करता हूँ दरिया में उतर कर, मैं साहिल पे खड़े होकर साजिश नहीं करता। मैं दावत खिताब दूंगा आज के प्रोग्राम के हवाले से बैरिस्टर फयाज़ अहमद समूर सदर मलीर बार एसोसिएशन को, वो आएँ और अपने ख्यालात का इज़हार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इकबाल इनायत जतोई साहब, वेलकम टू मलीर बार। बाकी दोस्त अहबाब, आप सबको भी वेलकम। मलीर बार के मेंबर्स, आपका शुक्रिया, आपने मेहमान को इज़्ज़त बख्शने के लिए अपना वक्त निकाला और यहाँ पे तशरीफ़ फरमा है। मेरा फ़र्ज़ बनता है बीइंग प्रेसिडेंट ऑफ द बार कि किसी न किसी हवाले से अपनी ज़ाती राय को बालाए ताक रखते हुए मैं उस कैंडिडेट को किसी न किसी तरीके से उसकी इज़्ज़त अफजाई करूं, उसके नंबर्स बढ़ाऊं, थोड़ी सी उसकी पॉइंट स्कोरिंग करूं। मेरे ख़्याल में मैंने ये महसूस किया कि ये मेरा फ़र्ज़ बनता है। हर चंद के मेरी ज़ाती चॉइस पे कोई और कैंडिडेट हो या मेरी सियासी वाबस्तगी कोई भी हो, लेकिन जो मेहमान मेरे पास आए, मैं और मेरे बाकी सारे मलीर बार के मेंबर्स, जिस तरह से हम सब लोग यहाँ पे मौजूद हैं, हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि एटलीस्ट उसकी कैंपेन में, उसकी इस स्ट्रगल में, ये सारी चीज़ों में हम भी एड अप करें, कुछ पॉइंट स्कोरिंग उसकी हम भी करें। तो उस पॉइंट स्कोरिंग के हवाले से सबसे पहले तो इकबाल इनायत साहब को मैंने ख़ुद ही मशवरा दिया कि मैंने कहा प्रोग्राम बाहर से हट के बाहर करें, थोड़ा अच्छा होगा, माहौल बनेगा, आपका पोटेंशियल लोगों के सामने आएगा, ब्रॉड स्पेक्ट्रम होगा, लोग आपको समझने की कोशिश करेंगे, थोड़ी सी एक्टिविटी बढ़ेगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह आई एम वेरी हैप्पी कि बहुत अच्छा प्रोग्राम जा रहा है, सारी सीट्स फुल हैं, लोग तवज्जो से सुन रहे हैं, बैठे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इकबाल इनायत जनोई साहब, आपको मुबारकबाद कि माशाल्लाह आपका प्रोग्राम अच्छा और कामयाब जा रहा है। उसके बाद बतौर प्रेसिडेंट मलीर बार और आपके एक वोटर की हैसियत से लाजमी तौर पे जब आपकी किसी कैंडिडेट में दिलचस्पी पैदा होती है तो आप उसके सामने एक मैनिफेस्टो में ऐड अप करने के लिए चीज़ें रखते हैं, या कोई अपना मुतालबा करते हैं, या डिमांड करते हैं, या गुजारिश करते हैं, या मशवरा देते हैं। पाकिस्तान में तो मशवरा बहुत आम है, वैसे भी यूरोप और अमेरिका में सबसे महंगी चीज़ कंसल्टेशन है, मशवरा। मिलियंस में भी फ़ीस होती है जो बिज़नेस टाइकून्स होती हैं उनकी, और पाकिस्तान में यही चीज़ जिसको देना है वकील को, उसका काम है। यहाँ पे हर शहरी ही मशवरा देता है, तो ये चीज़ यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ इतनी फ्री और वाफिर मिकदार में अवेलेबल है। लेकिन ये पोटेंशल है कैंडिडेट का कि उसमें से पिक करें, चूज़ करें कि जो चीज़ें उसको फ़ायदा दे सकती हैं, उसके पोटेंशल को बढ़ा सकती हैं, उसकी कारकर्दगी की, उसके कैंपेनिंग को इन्हेंस कर सकती हैं, वो उनको अडॉप्ट करें। तो माशाल्लाह इकबाल इनायत जतोई साहब, इस मामले में मैं इनको पुराना जानता हूँ। पॉलिटिकल एक्टिविटी के हवाले से एक एंथुसियाज्म है इनके अंदर, हाई कोर्ट के अंदर ये कंटेस्ट करते रहे हैं, उसके बाद यहाँ ये बड़े इलेक्शन में भी आए हैं। तो इकबाल इनायत जतोई साहब, कहीं ना कहीं से जब कोई फर्स्ट स्पीकर आता है तो वो आपको कोई ना कोई इंस्पायरेशन दे के जाता है, या कोई सेकंड स्पीकर आता है वो आपको कोई ना कोई इंस्पायरेशन दे के जाता है। उसके बाद फिर लाइन ऑफ स्पीचेस या एक मोड ऑफ द गैदरिंग वो उसी तरफ चल पड़ता है। इरशाद सर साहब आए तो वो भी अपनी स्पीच के अंदर एक इंस्पायरेशन छोड़ गया एटलीस्ट मेरे लिए। उन्होंने मिसिंग पर्सनस का जिक्र किया, डिसअपीयरेंसेस का जिक्र किया, मैंने उस पॉइंट को पिक किया। और यूँ ही समझ लें कि इकबाल इनायत जतोई साहब आप दलेर और बहादुर शख्स हैं, जो मैं आपको ज़ाती तौर पर समझ सकता हूँ। और यही एक मुतालबा आपके सामने रखेंगे कि अगर आप सिंध बार काउंसिल में इलेक्ट होकर आते हैं तो मैं आपको एक चीज़ और भी, मेंबर्स को भी और मैं ख़ुद भी ये समझ लूँ कि बिलखुसूस सिंध बार काउंसिल और पाकिस्तान बार काउंसिल और बिलअमूम डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशंस, इनका काम बाथरूम बनवाना, बाथरूम साफ़ करवाना, वॉश बेसिन लगवाना, ये करना वो करना, ये नहीं है। ये काम तो सुपरिटेंडेंट का है, क्लर्क का है, बाकी लोगों का है। इनका बेसिक काम जो कार्लाइल से आज से 400 साल पहले से जहाँ से बार्स की हिस्ट्री स्टार्ट हुई थी, इनका काम पॉलिसी मेकिंग है, पॉलिसी देना है, लेजिस्लेशन के लिए गवर्नमेंट को कंसल्टेशन प्रोवाइड करना है। ये जो है ये इनका बेसिक काम है एक्चुअली। तो इन इकबाल इनायत जतोई साहब से मैं बार के तवस्सुस से, या मैं ख़ुद कोई ऐसी बात नहीं कहूँगा जी कि हमारे यहाँ ये नहीं है तो बिल्डिंग नहीं है तो ये नहीं तो वो नहीं है, नहीं, मैं भी इरशाद सर साहब वाला जो एक पॉलिसी स्टेटमेंट है उसी को अडॉप्ट करते हुए कहूँगा कि इंशाल्लाह आप इलेक्ट हो के आए सिंध बार काउंसिल के अंदर, तो जो फोर्स्ड डिसअपीयरेंसेस हैं यहाँ
اور یہ موسٹ پراببلی صرف 2 پروونسز کا ایشو ہے، سندھ کا اور بلوچستان کا۔ پنجاب کے اندر کرائم ریشو پورے پاکستان میں سب سے زیادہ اور بروٹل کرائملٹی ہے، بروٹل کرائملٹی ہے، لیکن وہاں پہ کوئی آئی اے ایس آپریٹ نہیں کرتی۔ آئی اے ایس سے مطابق مطلب انٹیلیجنس ایجنسیز، آئی ایز اینڈ آئی ایز، انٹرنیشنل انٹیلیجنس ایجنسیز اور انٹیلیجنس ایجنسیز۔ کے پی اس وقت وار زون ہے، وانا وغیرہ وغیرہ میں فوج گھسی ہوئی ہے وہاں پہ، آدھا کے پی جو ہے وہ انڈر وار سچویشن ہے، لیکن وہاں پہ بھی مسنگ پرسنس کا ایشو اتنا زیادہ نہیں ہے جتنا کہ سندھ کے اندر ہے۔ ایون ہم پیس ایرا میں بیٹھے ہیں، سندھ میں کسی بھی قسم کی کوئی وار سچویشن نہیں ہے، لیکن مسنگ پرسنس کی جو سچویشن ہے وہ سندھ میں سب سے بدتر اور ابتر ہے۔ اس کے بعد شاید بلوچستان میں یا پیرالل ہے یا ایک دوسرے سے اوپر نیچے ہے، بہرحال اسی سطح پہ ہے۔ تو ارشاد شیر صاحب نے بڑا اچھا نقطہ اٹھایا۔ ہم تو چاہتے ہیں کہ لوگ اس کے اوپر بات کریں، اوپنلی بات کریں کہ اس چیز کا کوئی نہ کوئی حل نکلنا چاہیے۔ میں کئی مسنگ پرسنس کے معاملات میں اپیئر ہوتا رہا، انٹیلیجنس کے لوگوں سے بات چیت بھی ہوتی رہی، ان سے گفتگو اور گپ شپ بھی ہوتی رہی، کئی گیٹ ٹوگیدرس کے اندر انٹیلیجنس کے لوگ بھی آتے تھے، ان سے جب بات چیت بھی ہوتی تھی تو وہ لب لباب یہی ہوتا تھا کہ دیکھو ہم تو مارشل میریوس کے دور سے یہ کر رہے ہیں، ایک پرانی ہسٹری ہے انٹیلیجنس کی۔ جب انٹیلیجنس کریٹ ہوئی تھی، جرمن باربیرینس نے جب رومن امپائر پہ حملہ کیا تو اس کے بعد الجیرین میریوس نے ان کو جب ڈیفیٹ کر کے واپس بھگایا تھا، تو اس وقت جنرل نے کہا تھا کہ مجھے حکمران بناؤ، جس پہ لارڈز نے، بلیک گاؤن والوں نے مخالفت کی تھی، اور اسی وقت بلیک گاؤن اور یونیفارم کا جھگڑا چلا تھا، جس کے بیچ میں سے انٹیلیجنس ایجنسیز بنی تھی، اور سینیٹرز کاؤنسلز جو ہوتے بلیک گاؤن والے، ان کو اسی طرح سے اٹھا کے غائب کر دیا جاتا تھا، مار دیا جاتا تھا۔ تو انٹیلیجنس ایجنسیز کی بھی ڈیمانڈ یہ ہے کہ آپ لوگ ہمیں ایک پیس آف لیجسلیشن دے کے فارمولیٹ کر کے دے دیں تاکہ ہم کام اس طرح سے کر سکیں۔ جب آپ کے پاس آپ کی اپنی لیگل باڈیز، آپ کے لیجسلیچر، آپ کی گورنمنٹ کوئی فریم ورک کر کے دے ہی نہیں رہی ہے تو ہم تو اپنا کام کر رہے ہیں۔ اور میں بدقسمتی سے کہوں گا کہ سندھ میں تو اس کام کو اتنا آسان سمجھ لیا گیا ہے کہ ہر جو بھی فارمیشن ہے، میں آپ کو بتاؤں کہ کسی بندے کو غائب کرنا جو ہے وہ 2 منٹ کا کام ہے کسی بھی فارمیشن کے لیے۔ ایون ایک لیفٹیننٹ کرنل رینک کے نیچے کے رینک کی کہیں پہ کوئی ڈیٹ ہے، اگر انٹیلیجنس کی ڈیٹ ہے، ملٹری انٹیلیجنس کی ہے یا انٹر سروسز انٹیلیجنس کی ہے یا کوئی اور ریلیٹڈ ایف آئی ٹی ایف ایس ڈیوٹی کے اوپر اگر کوئی فارمیشن لگا ہوا ہے تو چھوٹے سے چھوٹا فارمیشن بھی کسی بندے کو اٹھا سکتا ہے بڑی آسانی سے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اس کو چھوڑنے کے لیے 3 مہینے 6 مہینے اور 2.5 سال تک کا عرصہ لگ جاتا ہے۔ اٹھاتا نائب صوبیدار جا کے اٹھا لیتا ہے، چھوڑنے کے لیے اس کو جیک برانچ سے ایٹارنی جنرل کا اپروول چاہیے ہوتا ہے۔ تو اس پروسیس کے اندر وہ شخص جو اٹھایا جاتا ہے اس کو، میں نہیں کہوں گا شاید کہیں پہ کوئی انٹیلیجنس بریچ نہ ہو جائے چیزوں کی، ایسا نہ میں خود بھی کہیں مسنگ پرسنس میں شامل ہو جاؤں۔ تو انڈر گراؤنڈ سیلس ہوتے ہیں جس میں لوگوں کو رکھا جاتا ہے، روشنی تک نہیں ہوتی ہے وہاں پہ، تو مہینہ 2 مہینوں کے بعد کہیں کسی ایس او پیز کے اندر کوئی چیز آتی ہے تو پھر ان کو باہر نکال کے ہوا لگائی جاتی ہے، پھر واپس وہیں پہ ڈمپ کر دیا جاتا ہے، لوگوں کی شیپس بڑھ جاتی ہیں۔ میں نے انڈینس کو دیکھا ہے وہاں پہ، پاکستانی تو کسی کو نہیں دیکھا، جس حالت میں وہ بیچارے پڑے ہوتے تھے، ایون افسرس خود بھی کچھ نہیں کر پاتے وہاں پہ جو ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، اس حالت میں وہ لوگ وہاں پہ ہوتے ہیں۔ تو اقبال عنان جدوئی صاحب، یہ تھوڑا سا میں نے بریف اسکیچ اس لیے کھینچا آپ کے سامنے کہ ارشاد شیر صاحب نے ڈھیر کی، اس نے یہ بات آپ کے سامنے رکھی، ان سب لوگوں کے سامنے رکھی، اور اسی بات کو میں ریفریش کر کے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ آپ بلکہ اس کو ایک سنگل مینیفیسٹو موٹو بنا لیں اپنا، کہ جب آپ سندھ بار کونسل میں آئے تو سارے کام چھوڑ کے آپ ایک پالیسی فارمولیشن اور لیجسلیشن کے لیے کام کریں گے کہ جو سندھ پروونس کے اندر فورس ڈس اپیرنسز ہو رہی ہیں، ان کو کسی نہ کسی طریقے سے ان کا قلعہ کما کیا جا سکے۔ تو انشاءاللہ جب آپ الیکشن اپنے دن آپ کا آئے گا، ملیر کے لوگ آپ کو بھولیں گے نہیں، آپ کا پورا ساتھ دیں گے، آپ کو اپنے ووٹ دیں گے، اور جیت کے آنے کے بعد بھی اگر آپ کو کسی لاجسٹک سپورٹ کی ضرورت ہوگی، میں ہوں یا نہ ہوں، جو بھی یہاں پہ باہر کا آفس بیرر ہوں گے یا جو باہر کے دوست ہوں گے، انشاءاللہ جی آپ کا بھرپور ساتھ دیں گے۔ تو آپ دوستوں سے بھی گزارش ہے، اقبال عنان جدوئی صاحب ہمارے مہمان ہیں یہاں پر، ان کو لازمی اپنی کنسیڈریشن والے باکس میں رکھیے گا، بالکل ایک دم جھٹک کے سائڈ پہ کر دینا تو ناانصافی ہوگی۔ ہمارے پاس سے ہر مہمان کو کچھ نہ کچھ، بلکہ زیادہ کچھ شیئر ضرور ملنا چاہیے، میری یہی گزارش ہے آپ لوگوں سے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ، آپ نے مجھے سنا، وقت دیا۔ السلام علیکم۔